अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, जैसे तफसीर कुरान का सिलसिला अल्लाह की तौफ़ीक़ से यहाँ पे शुरू किया गया है। उसूल तफसीर के सिलसिले में ये बात कही गई थी कि कुरान की तफसीर के 5 उसूल हैं। उनमें पहला उसूल ये है कि कुरान की तफसीर कुरान के ज़रिए, और कल के दर्स में ये बताया गया है कि कैसे कुरान की तफसीर कुरान के ज़रिए की जाती है। आज हम उसका दूसरा उसूल देखेंगे कि कुरान की तफसीर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के ज़रिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के ज़रिए कुरान की तफसीर की जानी चाहिए, क्योंकि कुरान समझने के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस ज़रूरी है। अगर कोई ये कहे कि मैं सिर्फ़ कुरान पर अमल करूँगा, कुरान को समझूँगा, हदीस रसूल की मुझे ज़रूरत नहीं, तो कुरान को नहीं समझ सकता। इसीलिए इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह कहते हैं कि कुरान समझने के लिए हदीस रसूल का कुरान मोहताज है। आप कुरान को नहीं समझ सकते अगर आप हदीस रसूल को छोड़ देंगे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को आप छोड़ देंगे तो कुरान नहीं समझ सकते। मिसाल के तौर पर कुरान के अंदर अल्लाह ने कहा अक़ीमुस्सलाह, नमाज कायम करो, सलाह कायम करो। आप अगर हदीस को नहीं देखेंगे तो सलाह का मतलब यह है कि दुआ, और अक़ीमु का मतलब है कि सीधा करना। अक़ीमुस्सलाह का माना यह हुआ कि दुआ को सीधा करो। दुआ को सीधा करो का क्या मतलब है? आप अमल नहीं कर सकते जब तक आपको हदीस मुबारक में देखना होगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक़ीमुस्सलाह का क्या मतलब बयान किया। आपने कहा नमाज कायम करो। नमाज किसको कहते हैं? तकबीर तहरीमा से नमाज शुरू होती है और सलाम पर नमाज का इख्तिताम होता है, उसमें रुकू होता है, सुजूद होता है। ये आपको कैसे पता चलेगा? जब आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका को देखेंगे। तो कुरान समझने के लिए दूसरा उसूल यह है कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल के ज़रिए, आपकी अहादीस के ज़रिए, सुन्नत के ज़रिए हम कुरान को समझें। अगर हम ये कहें कि हम अहादीस की ज़रूरत नहीं, तो हम फिर कुरान को नहीं समझ सकते। कुरान के अंदर अल्लाह ने कहा कि वातुज़्ज़का, ज़कात को अदा करो। अब ज़कात को अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे तो ज़कात का मतलब है पाकी और सफाई करना, पाक करना। तो पाक करो का क्या मतलब नहीं गया, लेकिन आप अहादीस में देखेंगे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात का तरीक़ा बताया है कि ज़कात कैसे देना है, कितने माल पर देना है। तो अहादीस रसूल से आपको इसका मतलब समझ में आएगा। इसी तरह आप देखें सौम, रोज़े को कहा जाता है, तो सौम का माना है डिक्शनरी के एतबार से रुक जाना। रुक जाने का क्या मतलब है? आप अगर अहादीस रसूल को ना लें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को ना लें, तो रुक जाने का मतलब आपको समझ में नहीं आएगा। लेकिन अहादीस रसूल को देखेंगे तो फिर पता चलेगा कि तुलू फजर से लेकर सूरज गुरूब होने तक खाने पीने और रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ों से रुक जाना, जिमा से रुक जाना, इसको कहते हैं सौम। तो आप कुरान को समझने के लिए अहादीस रसूल का सहारा लेना और सुन्नत को समझना बेइंतहा ज़रूरी है। इसी तरह आप देखें हज, अल्लाह ताला कहता है कि हज करो, तो हज का मतलब आप डिक्शनरी में देखेंगे तो उसका माना है इरादा करना। हज का मतलब कसद करना, इरादा करना। माना क्या हुआ? इरादा करने का मतलब क्या है? लेकिन अहादीस को आप देखेंगे तो मालूम होगा कि हज का मतलब मखसूस दिनों में मखसूस अमाल को अंजाम देना हज कहलाता है। हज के महीने शुरू होते हैं शव्वाल की 1 तारीख़ से लेकर ज़िलहिज्जा की 10 तारीख़ तक। इन महीनों में अल्लाह की रज़ा की खातिर अहराम बांधकर मक्का मुकर्रमा जाना, फिर मीना जाना, अरफात जाना, मुज़दलिफ़ा जाना, और हज के जो मखसूस तरीक़े हैं उन तरीक़ों से उन दिनों में हज करना, यह हज कहलाता है। तो हज का तरीक़ा किसने बतलाया? प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया। तो इससे मालूम हुआ कि कुरान की तफसीर का दूसरा तरीक़ा यह है कि कुरान को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के ज़रिए हमको समझना चाहिए। अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान में उसका ज़िक्र किया और कहा ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना।
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی نازل ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو تیز تیز حرکت دیتے، یعنی آپ پڑھتے رہتے تاکہ کوئی لفظ آپ نہ بھول جائیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا کہ ایسے پڑھنے کی اور جلد بازی کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں، لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، کہ آپ اپنی زبان کو ایسے حرکت نہ کریں جلدی جلدی۔ سبحان اللہ، آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام بھیجا کہ آپ پریشان مت ہو، آپ اتنا جلدی جلدی یاد کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ان علینا جمعہ و قرآنہ، یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہم پر ہے کہ قرآن کو جمع کرنا۔ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، جب جبرائیل علیہ السلام پڑھ لیں پورا تو پھر آپ اس کے پیچھے پیچھے قرآن کو پڑھیں۔ ثم ان علینا بیانا، پھر یہ قرآن کی تفسیر یہ ہمارے ذمہ ہے آپ کو سمجھانا، کون سی آیت کی کیا تفسیر ہے یہ ہمارے ذمہ ہے، یہ ہمارا کلام ہے، اس لیے آپ اس تعلق سے جلد بازی کا مظاہرہ نہ کریں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ قرآن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے بغیر اگر کوئی سمجھنے کی کوشش کرے گا وہ گمراہ ہو جائے گا۔ قرآن کے اندر ایک آیت ہے للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، جن لوگوں نے اچھے کام کیے ان کے لیے حسنہ ہے اور زیادہ ہے۔ اب یہ حسنہ اور زیادہ اس کے معنی کیا ہے؟ زیادہ کے معنی زیادتی، لیکن اس کی تفسیر سمجھنے کے لیے ہم کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث دیکھنا پڑیں گی، صحابہ کے تفسیر دیکھنا پڑے گا۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ للذین احسنوا، اس کا معنی یہ ہے کہ جنہوں نے دنیا میں توحید کو اختیار کیا، جنہوں نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا، ان کے لیے حسنہ ہے۔ حسنہ کا مطلب ان کے لیے جنت ہے، وہ زیادہ کا مطلب ان کے لیے اللہ کا دیدار ہے۔ تو یہ آپ احادیث پڑھیں گے تو آپ کو اس کا مطلب سمجھ میں آئے گا، حسنہ کا مطلب جنت اور زیادہ کا مطلب اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ جیسے مسلم شریف کی حدیث ہے کہ کل جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ جنتیوں سے کہے گا اے جنتیوں اور کچھ تم کو چاہیے؟ آج ہم اپنے ایک وعدے کی تکمیل کر رہے ہیں، اور کیا تم چاہتے ہو؟ تو جنتی کہیں گے کہ یا اللہ تو نے ہمارے چہروں کو روشن کر دیا، تو نے ہم کو جہنم سے نکالا، ہم پر احسان کیا، جنت کی نعمتیں عطا کر دی، تو نے پورے وعدے کو پورا کر دیا، اب کون سے وعدے کی تکمیل ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے پردوں کو ہٹائے گا، حجاب کو ہٹائے گا، اور جنتی اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے، اللہ تعالیٰ کے چہرے کو دیکھیں گے، اور اللہ تعالیٰ کا دیدار جنت کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہوگی۔ جنتیوں کو اس سے بڑی کوئی اور نعمت نظر نہیں آئے گی کہ وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار کریں گے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتی اللہ تعالیٰ کو ایسے دیکھیں گے جیسے تم لوگ 14ویں رات کے چاند کو دیکھتے ہو، بغیر کسی پریشانی کے، آسانی کے ساتھ۔ تو جنتی لوگ اللہ تعالیٰ کو بھی اس طرح دیکھیں گے، اور وہ نعمت جنت کی تمام نعمتوں میں سب سے افضل اور سب سے بڑھ کر ہوگی۔ اللہ کا دیدار کرنے میں جنتیوں کو جو لذت آئے گی اور جنتیوں کو جو نعمت ملے گی، وہ نعمت وہ لذت جنت کی تمام نعمتوں میں ان کو نظر نہیں آئے گی۔ تو یہ ایمان ہے کہ جنتی اللہ کا دیدار کریں گے۔ اور یہ ہم نے کیسے سمجھا؟ یہ قرآن کی اس آیت کو جب ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو دیکھا تو ہم کو سمجھ میں آیا۔ لیکن اگر آپ ڈکشنری میں دیکھتے تو حسنہ کے معنی اچھا اور زیادہ کے معنی زیادہ، تو جنت نیک لوگوں کے لیے اچھا ہے اور زیادہ ہے۔ تو آپ کو معنی سمجھ میں نہیں آتے، یہ اچھا سے کیا مراد ہے اور زیادہ سے کیا مراد ہے۔ اس کی تفسیر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی کہ اچھا سے مراد، اچھائی سے مراد جنت ہے، اور زیادہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے جو کل جنتیوں کو نصیب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کا دیدار نصیب فرمائے اور قرآن کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔